अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। अंबरपेट नारायणा कॉलेज में फीस के मसले पर एक तालिब इल्म ने लगा ली आग। प्रिंसिपल बेशुमार 4 अफराद झुलस गए। बिल्किस बानो के मुजरिमों की रिहाई मंसूख की जाए। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को रुकने काउंसिल कविता का मकतूब। एक्रेडिटेशन कार्ड रखने वाले सहाफी एम्प्लॉइज हेल्थ स्कीम के तहत आते हैं, वजीर हरीश राव का बयान। और पुराने शहर में जाली नोट जब्त, मुलजिमीन गिरफ्तार। और अब खबरों की तफसील। अंबरपेट में वाक़े नारायणा कॉलेज में फ़ीस की अदायगी के मसले पर एक तालिब इल्म ने प्रिंसिपल के कमरे में अपने जिस्म पर पेट्रोल छिड़ककर खुदकुशी कर लेने की कोशिश की। इस दौरान कमरे में मौजूद दीगर अफराद भी झुलस गए, जिसमें प्रिंसिपल, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर और तलबा यूनियन लीडर भी शामिल है। शदीद जख्मियों को गांधी हॉस्पिटल ले जाया गया। उनमें से 2 की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। उन्हें बेहतर इलाज के लिए सिकंदराबाद यशोदा हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। रामनतपुर के एक तालिब इल्म वेंकटाचारी ने नारायणा कॉलेज अंबरपेट में अपना इंटर मुकम्मल किया। वो एक हफ्ते से टीसी के लिए कॉलेज के चक्कर काट रहा था, क्योंकि उसे एमसेट काउंसलिंग में हाजिर होना था। लेकिन प्रिंसिपल ने यह कहकर टीसी देने से इनकार कर दिया कि 16,000 रुपये फीस वाजिबुल अदा है। आज वो तलबा यूनियन के कायदीन के साथ कॉलेज गया, क्योंकि प्रिंसिपल ने वाजे किया कि वो 16,000 रुपये अदा करने पर ही टीसी देंगे। टीसी को लेकर प्रिंसिपल अशोक रेड्डी और तलबा यूनियन लीडर संदीप के दरमियान झगड़ा हुआ। इस दौरान तालिब इल्म ने अपने जिस्म पर पेट्रोल डालकर प्रिंसिपल को खौफजदा करने की कोशिश की, लेकिन इत्तेफाकी तौर पर आग लग गई। उस वाक़े में स्टूडेंट यूनियन लीडर संदीप, तालिब इल्म वेंकटाचारी और प्रिंसिपल अशोक रेड्डी और एओ जख्मी हो गए। हादसे के फौरन बाद अमले के अरकान को चौकन्ना कर दिया गया और दीगर तलबा को 108 में गांधी हॉस्पिटल पहुंचाया गया। मालूम हुआ है कि स्टूडेंट यूनियन लीडर संदीप के साथ प्रिंसिपल अशोक रेड्डी की हालत नाजुक है। दूसरी जानिब इत्तला मिलने पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर तफ्तीश शुरू कर दी। कॉलेज के अहाते के साथ साथ प्रिंसिपल कमरे के CCTV फुटेज भी कब्जे में ले लिए गए हैं। उस वाक़े पर कॉलेज के तलबा और अमले से पूछताछ की जा रही है। दूसरी जानिब गांधी हॉस्पिटल में शदीद कशीदगी है। स्टूडेंट यूनियन लीडर के जख्मी होने के बाद उस्मानिया यूनिवर्सिटी के तलबा की बड़ी तादाद गांधी हॉस्पिटल पहुंच रही है। तेलंगाना के वजीर सेहत हरीश राव ने वाजे किया है कि जिन सहाफ़ियों के पास एक्रेडिटेशन कार्ड है वो एम्प्लॉइज हेल्थ स्कीम के तहत आते हैं। हुकूमत इस स्कीम को नाफिज करने के लिए खुसूसी इक़दामात करेगी। इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन IJU के सदर के श्रीनिवास रेड्डी और तेलंगाना स्टेट वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन के रियासती जनरल सेक्रेटरी के विराहत अली की क़यादत में यूनियन के नुमाइंदों के एक वफ्द ने जुमेरात की शाम आर्निया भवन में वजीर हरीश राव से मुलाकात की और इस मसले पर एक याददाश्त पेश की। वफ्द ने वजीर को सहाफ़ियों की हालत जार से आगाह किया और बताया कि कारपोरेट हॉस्पिटल्स में हेल्थ कार्ड मुस्तरद किए जा रहे हैं। उसका मुस्बत जवाब देते हुए वजीर हरीश राव ने कहा कि इस मसले को जल्द ही हल कर लिया जाएगा। हरीश राव ने कहा कि EHS के निफाज के लिए बजट में मख्तस रकम जारी की जा रही है। वजीर ने वाजे किया कि स्कीम के निफाज की निगरानी के लिए एक खुसूसी मॉनिटरिंग सेल कायम किया जा रहा है। इस मौके पर TWJ के नुमाइंदों ने वजीर हरीश राव का शुक्रिया अदा किया। वजीर से मुलाकात करने वाले वक्त में IJU के सेक्रेटरी वाई नरेंद्र रेड्डी, TUJ के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी विष्णु दास श्रीकांत, सेक्रेटरी फैसल अहमद, रियासती वर्किंग कमेटी के अरकान A राजेश, HUJ सेक्रेटरी शिगा शंकर गौड़, तेलंगाना स्टेट स्मॉल एंड मीडियम प्रेस एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी बालकृष्णा, TUJ रंगारेड्डी शामिल थे। तेलंगाना TRS लीडर और MLC के कविता ने आज जस्टिस NV रमना को एक मकतूब रवाना करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से दरख्वास्त की कि सुप्रीम कोर्ट बिल्किस बानो इस्मत रेजी मामले में मदाखलत करे और 11 मुजरिमों की रिहाई को फौरी वापस ले। सन 2002 के गुजरात फसादात के दौरान बिल्किस बानो की उम्र 21 साल थी और वो 5 माह की हामिला थीं, जब उन्हें वहशियाना तरीके से निशाना बनाया गया था। कविता ने चीफ जस्टिस से दर्दमंदाना दरख्वास्त करते हुए मकतूब तहरीर किया कि मैं आपको 2002 के गुजरात फसादात के दौरान बिल्किस बानो की इस्मत दरी के बारे में भारी दिल के साथ लिख रही हूँ, जहां गुजरात हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर सन 1992 की पॉलिसी पर इन्हिसार करते हुए 11 मुजरिमों को रिहा किया था, जबकि रियासती हुकूमत की 2014 की नजरसानी शुदा पॉलिसी के मुताबिक उन्हें माफ़ी के लिए नाअहल करार दिया गया है।
حیدرآباد کے حلقہ اسمبلی گوشہ محل کے رکن اسمبلی راجہ سنگھ نے کہا ہے کہ وہ شمساباد کی مسجد کو شہید کرنے کا آرڈر لائیں گے۔ رکن اسمبلی نے جمعرات کو ایک بیان جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ شمساباد کے کے ٹاؤن شپ میں واقع گرین ایونیو وینچر میں کورٹ آرڈر کلکٹر کی ہدایت کو نظر انداز کرتے ہوئے غیر قانونی طور پر مسجد کی تعمیر کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ عدالت سے رجوع ہو کر مسجد کو شہید کرنے کا آرڈر لائیں گے۔ واضح رہے کہ شمساباد کی مسجد کو راتوں رات شہید کر دیا گیا تھا، جس پر مسلمانوں میں شدید غم و غصے کی لہر دوڑ گئی اور مجلس اتحاد المسلمین کے احتجاج کے بعد دوبارہ مسجد کی تعمیر کا اعلان کیا گیا اور اس کی تعمیر کا آغاز ہو چکا ہے۔ بی جے پی ایم ایل اے راجہ سنگھ کو سٹی پولیس نے جمعہ کی دوپہر منگل ہاٹ میں واقع ان کے دفتر سے حراست میں لے لیا۔ ان کے چند حامیوں کو بھی پولیس نے حراست میں لے لیا اور انہیں بولارم پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق راجہ سنگھ مادھا پور جانے کا منصوبہ بنا رہے تھے، جہاں اسٹینڈ اپ کامیڈین منور فاروقی ہفتے کو ایک پروگرام کرنے والے ہیں۔ رکن اسمبلی نے کئی ویڈیوز کے ذریعے شو میں رکاوٹ ڈالنے کی دھمکی دی تھی۔ حیدرآباد پولیس کے ایک سینئر عہدیدار نے بتایا کہ ایم ایل اے کو ان اطلاعات کے بعد حراست میں لیا گیا کہ راجہ سنگھ اور ان کے حامی اس مقام پر پریشان کن صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں جہاں منور فاروقی کا کل پروگرام ہونے والا ہے۔ ایک ٹیلی ویژن چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے راجہ سنگھ نے ریاستی حکومت سے منور فاروقی کے شو کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ حیدرآباد کی ساؤتھ زون ٹاسک فورس اور میر چوک پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے 2 افراد کو گرفتار کر لیا جو مبینہ طور پر جعلی ہندوستانی کرنسی نوٹوں کی گشت کر رہے تھے۔ پولیس کے ان کے پاس سے 2.5 لاکھ روپے کی جعلی کرنسی ضبط کی۔ ملزمین کی شناخت سید انصار متوطن مہاراشٹر اور شیخ عمران ساکن وٹے پلی فلک نما کے طور پر کی گئی ہے۔ اصل ملزم شیکھر متوطن کرناٹک فرار ہے۔ ڈپٹی کمشنر پولیس ساؤتھ زون پی سائی چیتنیا نے بتایا کہ شیکھر نے ایک کمپیوٹر اور ایک پرنٹر خریدا تھا اور کرناٹک کے حصور میں اپنے گھر میں جعلی کرنسی چھاپ رہا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ شیکھر نے 8,000 روپے لیے اور 200، 100 اور 500 روپے کی مالیت کے 50,000 روپے کے جعلی کرنسی نوٹ انصار کے حوالے کیے۔ ملزم اپنے ساتھی کے ساتھ یہ نوٹ بازار میں پھیلانے کے منصوبے میں تھے کہ انہیں گرفتار کر لیا گیا، جبکہ مفرور ملزم کو پکڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ گیان واپی مسجد تنازع کی سماعت کرنے والی عدالت نے مساجد کمیٹی کو جرمانہ عائد کیا ہے۔ ڈسٹرکٹ جج نے انجمن انتظامیہ مساجد کمیٹی کو کیس کی تیاری کے لیے عدالت کی جانب سے دی گئی مہلت کے بعد مزید 10 دن کا وقت طلب کرنے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے جرمانہ عائد کیا اور کمیٹی کو آخری موقع دیا ہے۔ اس مقدمے کی آئندہ سماعت 22 اگست کو ہوگی۔ واضح رہے کہ مسلم فریق کے وکیل ابھے ناتھ یادو کا گزشتہ دنوں انتقال ہو گیا، جس کی وجہ سے 4 اگست کو عدالت سے نیا وکالت نامہ داخل کرانے کے لیے 15 دن کا وقت طلب کیا گیا تھا۔ مسجد انتظامیہ کمیٹی کی جانب سے عدالت کی کارروائی شروع ہونے سے پہلے ڈاکیومنٹیشن کے لیے مزید 10 دنوں کا وقت طلب کیا گیا۔ جمعہ کی صبح سی بی آئی نے دہلی کے ڈپٹی چیف منسٹر منیش سسودیا کی رہائش گاہ اور ان کے آس پاس کے 20 سے زیادہ مقامات پر تلاشی لی۔ تاہم سی بی آئی حکام نے واضح کیا کہ یہ تلاشی دہلی ایکسائز پالیسی معاملے میں بے قاعدگیوں کی جاری تحقیقات کے سلسلے میں کی جا رہی ہے۔ سی بی آئی کے دعوے پر منیش سسودیا نے کہا کہ میرے گھر کی تلاشی چل رہی ہے، میں سی بی آئی حکام کی مدد کروں گا، حکام میرے خلاف کوئی دستاویز ضبط نہیں کریں گے۔ ملک میں اچھا کام کرنے والوں کو اس طرح ہراساں کرنا بدقسمتی ہے۔ تعلیم کے میدان میں جو کچھ کر رہا ہوں اسے کوئی نہیں روک سکتا۔ انہوں نے ٹویٹر پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ سچ سامنے آئے گا۔ ابھی تک آپ نے نقلی پولیس والوں کو دیکھا ہوگا، لیکن آپ کو یہ جان کر تعجب ہوگا کہ ریاست بہار میں پورے کے پورے نقلی پولیس اسٹیشن کا پردہ فاش ہوا ہے۔ ریاست بہار کے بانکا شہر میں پولیس کی ناک کے نیچے فرضی پولیس اسٹیشن چلایا جا رہا تھا۔ سب انسپکٹرز اور ڈی ایس پیز کی پولیس کی وردیوں کی ٹھٹائی سے استعمال کیا جا رہا تھا۔ اس گروہ کا بھانڈا اس وقت پھوٹا جب ٹاؤن پولیس اسٹیشن کے ایس ایچ او شمبھو یادو نے وردی میں ملبوس ایک مرد اور ایک عورت کو سرکاری ریوالور کے بجائے دیسی ساختہ پستول کے ساتھ دیکھا۔ یہاں موصولہ اطلاعات کے مطابق تحقیقات کے دوران پولیس کو پتہ چلا کہ شہر کے ایک گیسٹ ہاؤس میں فرضی پولیس اسٹیشن چلایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد پولیس نے گیسٹ ہاؤس پر چھاپا مارا۔ دھاوے کے دوران فرضی پولیس والوں کو پکڑ لیا گیا۔ اس تھانے میں پولیس نے پولیس افسر کا کردار ادا کرنے والی نوجوان خاتون انیتا دیوی سے ایک دیسی ساختہ پستول برآمد کیا۔ لودھیا گاؤں کے رمیش کمار کو بھی گرفتار کیا گیا، جو یہاں پر لکھنے کا کام کرتا تھا۔ اس کے ساتھ سلطان گنج کے خان پور کی رہنے والی جولی کماری کو
को भी हिरासत में ले लिया गया। भागलपुर जिले के तहत खानपुर के आकाश कुमार को भी कई दिगर कागजात के साथ पुलिस की वर्दी में गिरफ्तार किया गया है। पुलिस की तरफ से की गई पूछताछ में सभी ने बताया कि वो भोला यादव की हिदायत पर काम कर रहे थे। हिंदुस्तानी फौज ने कहा, यह पहला मौका है जब वियतनाम की पीपल्स आर्मी किसी गैर मुल्की फौज के साथ तरबियती मशक कर रही है। वियतनाम आसियान का एक अहम मुल्क है और उसके चीन के साथ बहिरे जुनूबी चीन के इलाके में तनाज़ात हैं। हिंदुस्तान और वियतनाम की फौजों ने दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ते हुए दिफाई और सिक्योरिटी ताल्लुकात के एक हिस्से के तौर पर चदेम बंदर में तकरीबन 3 हफ्ते की फौजी मशक की। दोनों फौजों की 1 मई 2020 मशक 1 अगस्त को शुरू हुई थी। जुमेरात को आखिरी दिन 16वें इंजीनियर स्टो टीम के क़यादत में वियतनामी फौज के जवानों ने पिंजोर के कौशल्या डैम पर मशक की। ये मशक हिंदुस्तान वियतनाम के दरमियान 2 तरफा जंगी मशकों का एक बड़ा हिस्सा थी। उसमें अवामी इमदाद से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ मुहिमात का मुजाहरा किया गया। उस मशक में हिंदुस्तानी फ़ौज, फ़िज़ाइया और बहरिए के अलावा सरकारी और गैर सरकारी महकमों ने हिस्सा लिया। उन महकमों में बुनियादी तौर पर नेशनल डिज़ास्टर रिलीफ फोर्स, इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस, ज़िले अफसर के दायरे इख्तियार में आने वाले मुख्तलिफ महकमे जैसे डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, पुलिस कमिश्नर पंचकोला डॉक्टर हनीफ कुरैशी, डिप्टी पुलिस कमिश्नर पंचकोला सुरेंद्र पाल सिंह, डॉक्टर मुक्ता कुमार शामिल हैं। महकमे सेहत के सिविल सर्जन पंचोला, फायर स्टेशन, सर्च रिलीफ एंड डिजास्टर अथॉरिटी, महकमे मौसमियात और महकमे आबपाशी ने हिस्सा लिया। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। अंबरपेट नारायणा कॉलेज में फीस के मसले पर एक तालिब इल्म ने लगा ली आग। प्रिंसिपल बेशुमार 4 अफराद झुलस गए। बिल्किस बानो के मुजरिमों की रिहाई मंसूख की जाए, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को रुकने काउंसिल कविता का मकतूब। एक्रेडिटेशन कार्ड रखने वाले सहाफ़ी एम्प्लॉइज हेल्थ स्कीम के तहत आते हैं, वजीर हरीश राव का बयान। और पुराने शहर में जाली नोट जब्त, मुलजिमीन गिरफ्तार। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर अख्ताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।